हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। वेलकम टू एक्सप्लेन्ड एनिमेशन। आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं ड्रैगन बॉल डायमा की एपिसोड 18 को। ड्रैगन बॉल डायमा की लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि गोगू और इसके दोस्त थर्ड डीमन वर्ल्ड में पहुंच चुके होते हैं। वहां पहुंचकर इनको पता चलता है कि थर्ड ड्रैगन बॉल तो अरिंसो के पास है। फिर अरिंसो एक प्रपोजल देती है जिसके मुताबिक टीम गोगू और माजन डू को आपस में फाइट करनी है और जो जीतेगा इसे तीनों ड्रैगन बॉल मिल जाएंगी। फिर गोगू और माजन डू की फाइट के जबरदस्त मनासिर दिखाए जाते हैं और फिर वहाँ पर गोमा की एंट्री होती है और फिर इसके साथ टीम गोगू और टीम अरिंसो की फाइट दिखाई जाती है और फिर गोगू सुपर सेन 3 में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। और अब आगे एपिसोड 18 का नाम है अवेकनिंग। एपिसोड का आगाज बड़े शानदार अंदाज से होता है और फाइट का मैदान दिखाया जाता है जहां गोकू सुपर सेन 3 में ट्रांसफॉर्म हो चुका होता है। गोगू को ऐसे देखकर पांजी हैरानगी से कहती है, क्या ये वाकई ही गोगू है? फिर बाकी लोग जो लड़ रहे थे नीचे आते हैं। बल्मा सबसे पूछती है कि सब लोग ठीक हैं? असल में सबकी हालत बहुत खराब थी, वो खड़े भी नहीं हो पा रहे थे। फिर सीन शिफ्ट होता है गोगू और गोमा पर। गोमा गोगू को देखकर मजाक उड़ाने के अंदाज में कहता है, अब तुम मुझे एक और फजूल मैजिक दिखा रहे हो। फिर गोकू बिजली की रफ्तार से गोमा पर अटैक करता है और ऐसा पंच मारता है कि गोमा की आंखें बाहर को आ जाती हैं और गोगू का ये अटैक देखकर ग्लोरियो बहुत हैरान होता है। फिर गोमा गोगू पर अटैक करने लगता है तो गोगू बिजली की रफ्तार से गोमा के पीछे आता है। ये चीज गोमा को हैरान कर देती है। इसके बाद गोकू ताबड़तोड़ लाइटनिंग के अटैक गोमा पर करता है और गोमा के तमाम अटैक्स को आसानी से डोज कर रहा होता है और सब लोग ये देखकर खुश हो रहे होते हैं और साथ ही गोगू की तारीफ कर रहे होते हैं कि गोगू किस कदर स्ट्रॉन्ग और पावरफुल है, जिससे गोमा को बहुत गुस्सा आ रहा होता है। और फिर गोगू को गोमा पर भारी पड़ते देखकर माजन डू और तामागामी भी फाइट में कूद पड़ते हैं और हर तरफ से गोमा पर अटैक करने लगते हैं और फिर गोमा इन पर ऐसा अटैक करता है कि सब दूर जाकर गिर जाते हैं। इसके बाद माजन डू को गिरा हुआ और बदहाल देखकर इसकी तरफ चॉकलेट कुकी उभारता है क्योंकि माजन डू को चॉकलेट से ताकत मिलती है। वो चॉकलेट माजन डू के मुंह में जाती है और वो इसे खाने लगता है और साथ ही साथ ताकतवर होने लगता है। ये देखकर अरिंसो हैरान होती है और कहती है, ये क्या हो रहा है? और फिर माजन को आता है और माजन डू से कहता है, खाओ और स्ट्रॉन्ग हो जाओ। चॉकलेट खाने के बाद माजन डू बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है और फिर इसके सामने आता है गोगू जो कि सुपर सेन 3 में ट्रांसफॉर्म होता है। माजन डू भी इसकी तरफ देखकर अपनी जबरदस्त फॉर्म में आता है और दूसरी तरफ अरिंसो माजन डू की इस ताकत को देखकर कहती है कि इसने ये किस किस्म का मैजिक किया है। फिर गोगू और डू दोनों गोमा पर अटैक करते हैं। माजन डू तो गोमा को अपने एक हाथ ही से पकड़कर दबोच लेता है और दूसरी तरफ से गोगू आकर इस पर जबरदस्त अटैक करता है। फिर माजन डू गोमा को उठाकर इधर उधर पटकना शुरू कर देता है और इसे फिर दूर फेंक देता है, जिससे गोमा की एक बार तो अच्छी खासी हालत खराब हो जाती है और फिर गोमा संभलने ही लगता है कि गोगू इस पर एक जोरदार पंच से अटैक करता है जो गोमा को हिलाकर रख देता है। इसके बाद माजन डू गोमा पर अपने पंचेस की बारिश कर देता है। ये देखकर अरिंसो और कू बहुत खुश होते हैं और इसका हौसला बढ़ाने लगते हैं, लेकिन इनकी ये खुशी कुछ देर के ही लिए थी क्योंकि अचानक माजन डू फाइट से अलग हो जाता है क्योंकि वो बहुत ज्यादा थक गया था और डू सोचता है कि लगता है कुकीज की पावर खत्म हो गई है और दूसरी तरफ गोमा इस मौके का अच्छे से फायदा उठाता है और माजन डू पर अटैक करके इसे दूर फेंक देता है। फिर तामागामी और गोगू गोमा पर अटैक करते हैं एक दफा तो गोमा की हालत खराब कर देते हैं। अब गोमा को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो अपनी थर्ड इवल आई का इस्तेमाल करता है और आई की पावर से हर चीज तबाह कर देता है। गोमा के इस अटैक को गोगू भी बर्दाश्त नहीं कर पाता और गिर जाता है। गोमा गोगू पर अपने पाँव से जोर से अटैक करता है और फिर इसे दूर फेंक देता है। इसके बाद गोमा गोगू पर अपनी लाइटनिंग से बहुत अटैक करता है जिससे गोगू जमीन पर बेहाल होकर गिर जाता है। ये देखकर पांजी और बल्मा बहुत परेशान हो जाते हैं और गोमा कहता है कि लगता है ये फाइट खत्म हो गई और फिर सुप्रीम काय कहते हैं ये तो बहुत बुरा हुआ और फिर पिकालू कहता है कि हमारी इतनी बुरी हालत है कि हम कुछ भी नहीं कर सकते। और
اور دوسری طرف گوما گوگو پر اپنے فائنل اٹیک کی تیاری کر رہا ہوتا ہے کہ نیوا گوگو کے پاس آتا ہے اور اسے اپنے جادو منتر سے گوگو میں پاور کو جگاتا ہے اور پھر گوگو ٹرانسفارم ہوتا ہے سپر سین 4 میں، جس سے گوگو کے بال لال ہو جاتے ہیں۔ پھر گوما اس پر اٹیک کرتا ہے، لیکن اس اٹیک سے گوگو کا بال بھی باقی نہیں ہوتا۔ یہ دیکھ کر گوما بہت حیران ہوتا ہے اور پھر گوگو کو اس فارم میں دیکھ کر سب لوگ حیران ہو جاتے ہیں۔ گوگو خود اپنی اس فارم کو دیکھ کر بھی حیران ہوتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے وہ اس فارم میں بالکل بھی ٹرانسفارم نہیں ہو پایا تھا۔ کیونکہ گوما کے اٹیک نے گوگو پر کوئی اثر نہیں کیا تھا، اس پر اسے بہت غصہ آتا ہے، کیونکہ اس کے حساب سے تو فائٹ ختم ہی ہو گئی تھی۔ اور پھر گوما اور گوگو ایک دوسرے پر بھرپور انداز میں اٹیک کرنے لگتے ہیں اور دونوں کے درمیان فائٹ کے زبردست قسم کے مناظر دکھائے جاتے ہیں۔ گوما گوگو پر اپنے پنچ سے اٹیک کرتا ہے، مگر گوگو اس کو آسانی سے روک لیتا ہے اور اتنے بڑے گوما کو گھما گھما کر دور پھینک دیتا ہے اور پھر سے دونوں میں زبردست فائٹ شروع ہو جاتی ہے۔ اور جب گوما سے کچھ بن نہیں پا رہا ہوتا تو وہ اپنی تھرڈ ایول آئی کی پاورز یوز کر کے گوگو پر ایک زوردار پنچ سے اٹیک کرتا ہے، جس سے گوگو دور جا کر گرنے لگتا ہے، لیکن گوگو جلد ہی اپنے آپ کو سنبھال لیتا ہے اور پھر سے دونوں میں فائٹ شروع ہو جاتی ہے۔ پھر گوما اس پر لائٹننگ سے اٹیک کرتا ہے تو گوگو بھی گوما پر لائٹننگ کی بارش کر دیتا ہے۔ اب گوما کو غصہ آ چکا تھا، وہ اپنی تھرڈ ایول آئی کی پاور کا یوز کرتا ہے اور فائٹ فیلڈ میں موجود تمام پتھروں کو اٹھا کر گوگو پر پھینک دیتا ہے، لیکن گوگو اٹیک کو آسانی سے ڈوج کر لیتا ہے۔ یہ دیکھ کر گوما حیران اور مزید غصے میں آ جاتا ہے۔ پھر سے گوگو گوما پر بھرپور انداز میں اٹیک کرتا ہے، جس کے بعد ایک بار تو لگتا ہے کہ گوما کا کام تمام ہو گیا، مگر ایسا نہیں ہوتا، وہ تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہے۔ اور یہ دیکھ کر ٹیم گوگو کے تمام لوگ گوگو کے پاس جاتے ہیں اور دوسری طرف دکھایا جاتا ہے کہ گوگو اور گوما کی ابھی بھی فائٹ جاری ہے۔ پھر سب لوگ مل کر گوما پر اٹیک کرتے ہیں اور گوما دور جا کر گرتا ہے اور اس سے گوما کو بہت غصہ آ جاتا ہے۔ اس کے بعد تمام ٹیم کے ممبران اپنی فل فارم میں آتے ہیں اور گوما پر اٹیک کرتے ہیں، لیکن اس اٹیک سے گوما بچ نکلتا ہے۔ پھر وہ ایک زوردار پنچ گوگو کو مارتا ہے اور گوگو کو دور پھینکتا ہے اور گوگو گرنے لگتا ہے کہ اچانک گوگو کی آنکھوں سے ایک بلو لائٹ نکلنے لگتی ہے اور گوما یہ دیکھ کر حیران ہو جاتا ہے اور پھر گوگو گوما پر بھرپور انداز سے اٹیک کرتا ہے، جس سے گوما ایک گڑھے میں گر جاتا ہے، لیکن پھر گوما اس جگہ سے بھرپور انداز سے باہر نکل آتا ہے اور اپنی پاور سے پورے فیلڈ میں ایک حصار بنا دیتا ہے اور پھر گڑھے سے ایک بڑا سا ہاتھ باہر نکلتا ہے اور پھر گوما اپنی تھرڈ ایول آئی سے ایک زبردست اٹیک کرتا ہے جو سب لوگوں کے ہوش اڑا دیتا ہے اور گوگو دور جا کر گرتا ہے۔ گوما اپنی شیطانی ہنسی سے ہنستا ہے، گوگو پلٹ کر گوما پر اٹیک کرتا ہے، مگر اس بار گوما پر اس کے اٹیک کا کوئی اثر نہیں ہوتا اور وہ گوگو کو دور پھینک دیتا ہے۔ پھر گوما اپنی پاور سے گوگو کو اٹھاتا ہے، اس پر گوگو کہتا ہے تھرڈ ایول آئی، اس کی کیسی پاور ہے؟ پھر گوما گوگو کو پہلے سپر سین 4 سے سپر سین 3 میں اور پھر گوگو کی اصل حالت میں ٹرانسفارم کر دیتا ہے۔ یہ دیکھ کر سب بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتے ہیں۔ اس خوفناک اور سیریس بیٹل کے دوران گلوریو کو ارینسو کی کال آتی ہے اور وہ اسے کہتی ہے کہ باقی 2 ڈریگن بال لے کر میرے پاس آؤ، اور پھر وہ ہائبرس کے پاس جاتا ہے اور اس سے دونوں ڈریگن بال لیتا ہے اور ارینسو کے پاس چلا جاتا ہے۔ جب گلوریو ارینسو کے پاس جاتا ہے تو ارینسو اسے کہتی ہے کہ ان ڈریگن بالز کو یہاں پر رکھو، لیکن گلوریو کچھ پسو پیش سے کام لیتا ہے، لیکن پھر ارینسو اسے غصے سے کہتی ہے انہیں وہاں رکھ دو، اور مزید کہتی ہے کہ اب میں ان بالز کے ذریعے نیو ڈیمن کنگ بنوں گی اور گوما کو ڈیفیٹ کروں گی، اور گلوریو سے کہتی ہے کہ اب شنرون کو بلاؤ، اور مزید کہتی ہے کہ میں نے آج کے دن کے لیے ہی تمہیں نمکین کی لینگویج سکھائی تھی۔ اس سے ایسے لگتا ہے جیسے گلوریو اس کا سلیو ہو۔ اس کے بعد ارینسو گلوریو پر غصہ ہوتی ہے اور کہتی ہے جلدی کرو تاکہ گوما کی حکومت کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو سکے۔
फिर ग्लोरियो को फाइट के खौफनाक लम्हात याद आते हैं और गोगू और इसकी टीम के साथ गुजारे हुए पल याद आते हैं और ये सब सोचकर वो शिनरॉन को बुलाता है। ये देखकर सब लोग हैरान होते हैं और जब सबको पता चलता है कि ये ग्लोरियो कर रहा है तो पांजी कहती है ये तो ट्रेटर है और कहती है ग्लोरियो ऐसा कैसे कर सकता है और सब लोग हैरान होते हैं। इस पर सुप्रीम काय कहते हैं इसका मतलब है वो असल में अरिंसो के साथ मिला हुआ था। फिर शिनरॉन कहता है बताओ तुम्हारी क्या विश है, मैं हर तरह की विश पूरी कर सकता हूँ। गोमा को शिनरॉन के बुलाने पर बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, इसलिए गोमा शिनरॉन पर ही अटैक कर देता है, मगर शिनरॉन अपने एक नाखून से ही उठाकर उसे दूर फेंकता है। इससे गोमा को समझ आ जाती है कि शिनरॉन पर अटैक करना कोई अक्लमंदी न था। फिर अरिंसो ग्लोरियो से कहती है चलो अब मेरी विश मांगो। फिर ग्लोरियो कोई विश मांगता है। अब पता नहीं ग्लोरियो ने क्या विश मांगी, ये तो अगली किस्त में ही हमें पता चलेगा। तो अगली किस्त को देखने के लिए हमारे चैनल को देखते रहिए और दोस्तों हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। बाय बाय।